इन्फो के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी खुद ही अपने मुल्क का दुश्मन बन गया, भारत का जनाजा निकाल के रख दिया। ऐसी रिपोर्ट सामने आ गई कि भारत की आवाम मोदी सरकार के खिलाफ मैदान में आ गई। मकबूजावादी का मसला मोदी सरकार के लिए गले की हड्डी बन गया। अब अमेरिका और इसराइल अपने इत्तेहादी भारत को क्यों नहीं बचा सकेंगे, अहम पेशरफ्त सामने आ गई। मकबूजा कश्मीर और आर्टिकल 370 के हवाले से ऐसी खबर आ गई है कि कश्मीरी अवाम का भारत के चुंगल से निकलने का वक्त आ गया। वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि मोदी ने कश्मीर में ऐसा कौन सा काम किया है कि दुनिया की मजबूत तरीन ताकत ने मोदी को चारों शाने चित करने का फैसला कर लिया। चीन का भारत के हवाले से दबंग ऐलान। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को जरूर दबाएं। वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुप्स और फेसबुक पर भी जरूर शेयर कर दें। नाज़रीन करम, भारत के मकबूल तरीन वजीर आज़म माने जाने वाले और इंतहा पसंदाना सोच के मालिक नरेंद्र मोदी ने भारत का जनाजा निकाल के रख दिया। भारत की आवाम देश को बचाने के लिए सड़कों पर निकलने लगी। दुनिया भर में बड़े जमहूरी मुल्क का दावा करने वाले मुल्क में ही जमहूरियत खत्म होने के करीब आ गई। हैरानकुन इंकशाफ ने मोदी सरकार के होश उड़ा के रख दिए। मोदी ने खुद ही चीन के काम को मजीद आसान कर दिया। भारत का मकरूह चेहरा दुनिया के सामने आ गया। मकबूजावादी की खसूसी हैसियत को खत्म करने से चीन को एक और बड़ा हथियार मिल गया जो अब कश्मीर को आज़ाद करवाने में मदद करेगा। मोदी सरकार ने अपनी नाकाम पॉलिसियों की वजह से चीन को कश्मीर के मामले में मुदाखलत करने का बराह रास्त मौका फराहम कर दिया। भारत के इदारे चीख कर मोदी की गर्दन दबोचने पर आ गए। खुशफहमी में मुब्तला मोदी ने कश्मीर की खसूसी हैसियत को खत्म करके अपनी राजनीति की धाक भारतीयों पर जमाने के लिए अब किया गया फैसला उल्टा मोदी के गले का तौक बन गया। इस फैसले की वजह से पाकिस्तान और चीन का इत्तेहाद मजीद मजबूत से मजबूत तर हो गया। दुनिया के अहम तरीन मुल्क के अखबार ने तहलका खेज इंकशाफ करके रख दिया, जिसके बाद भारत भर में कोहराम मच गया। भारत की खुफिया एजेंसियों ने मोदी को अपनी नजरों में रख लिया। इंतहा पसंद हिंदू मोदी के खिलाफ हो गए और पाकिस्तान के एजेंट का लकब देने लगे। मोदी ने कैसे चीन और पाकिस्तान से कश्मीर का सौदा किया, कोई इसके बारे में सोच भी नहीं सकता था। मोदी सिर्फ और सिर्फ अपने जंगी जनून और नापाक अज़ैम को परवान चढ़ाने में ये सब कुछ भूल गया कि वो दुनिया की सुपर पावर का दर्जा रखने वाले चीन के साथ टक्कर लेने जा रहा है। अब लद्दाख के मुतनाज़ा इलाकों पर चीन ने अपना कब्जा मजबूत कर लिया और चीन अभी तक मुतनाज़ा इलाकों में अपनी पेशकदमी को जारी रखे हुए और भारत की दीगर रियासतें असम और अरुणाचल प्रदेश भी चीन के निशाने पर आ गई हैं। भारत इस कोशिशों में है कि किसी तरह से वो मुज़ाकरात के जरिए चीन से अपने इलाके वापस ले, लेकिन आलमी माहिरीन अब ये दावा करने लगे हैं कि चीन किसी कीमत पर भी अब भारत को ये इलाके वापस नहीं करेगा, क्योंकि ऐसा करना चीन के लिए हार साबित होगा और वो भी भारत जैसी ताकत से। इलाकों की वापसी के लिए भारत ने चीन से मुसलसल मुज़ाकरात किए, लेकिन इसको कामयाबी ना मिल सकी। चीन ने उल्टा भारत को ऐसी दलदल में डाल दिया कि अब इसका वहां से बच निकलना मुश्किल हो गया। मोदी खुद अपने बुने हुए जाल की जद में आ गया है। चीन ने मोदी सरकार पर इसको इलाके वापस देने के लिए जो बड़ी शर्त रखी है वो मोदी सरकार के मुंह पर तमाचा साबित होगी। चीन ने एक बार फिर भारत पर वाजे कर दिया कि लद्दाख और दीगर इलाके सिर्फ और सिर्फ इस सूरत में वापस किए जाएंगे कि भारत कश्मीर की खसूसी हैसियत को दोबारा बहाल कर दे, वरना लद्दाख को अपने नक्शे से मुस्तकिल तौर पर निकाल दे। चीन ने भारत को दो टोक अल्फाज में यह भी वाजे कर दिया कि अगर लद्दाख और वादी गुलवान के मामले पर किसी किस्म के मजीद मुज़ाकरात करने हैं तो भारत को कश्मीरियों को इनका हक देना होगा। चीन की जानिब से बार बार दोहराई जाने वाली ये शर्त मोदी सरकार और इसकी अस्करी क़यादत पर कहर के तौर पर साबित हुई। नाज़रीन करम, भारत की हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी इस वक्त शदीद किस्म के दबाव से दो चार है और कांग्रेस ने यह भी दावा कर दिया कि चीन की फौज ने न सिर्फ लद्दाख और दीगर मुतनाज़ा इलाकों पर अपना तसल्लुत मजबूत कर चुकी है, बल्कि चीन अब भारत की दीगर रियासतों पर भी अपनी नजरें जमा कर बैठ गया है, जो मोदी सरकार की नाकिस खारजा पॉलिसियों का मुंह बोलता सबूत है कि वो चीन को मुज़ाकरात की टेबल पर भी आमादा नहीं कर सका। गैर मुल्की मीडिया ने अखंड भारत के सारे पोल खोल दिए। एक गैर मुल्की और मोतबर इंसानी हकूक के फोरम ने अपनी रिपोर्ट में दावा किया है कि भारत जमहूरियत के हवाले से बड़े बड़े दावों को सच साबित करने में नाकाम हो चुका है और भारत में मोदी सरकार ने जमहूरियत को तबाही के दहाने पर लाकर खड़ा कर दिया। फॉरन फॉर इंसानी हकूक नामी तंजीम ने कहा है कि कश्मीर का मामला भारत की जमहूरियत के लिए एक इम्तिहान की तरह है और अफसोस की बात यह है कि भारत अब इस अहम तरीन इम्तिहान में बुरी तरह से शिकस्त से दो चार हो चुका है। तंजीम ने कश्मीर की खसूसी हैसियत खत्म करने के बाद अब तक के पैदा होने वाले कश्मीर के हालात के बारे में अपनी जायजा रिपोर्ट में कहा है कि तकरीबन एक बरस से जारी कर्फ्यू की वजह से कश्मीरियों की जिंदगियां अजीरन हो गई हैं और इसका सबसे बड़ा असर इन लोगों की सेहत पर पड़ रहा है, जबकि कश्मीरियों के बुनियादी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जियां की गई हैं। अगस्त 2019 से जुलाई 2020 के उन्वान से शाया करदा इस रिपोर्ट में भारत की मरकजी हुकूमत समेत मकबूजा कश्मीर की मकामी इंतजामिया की जानिब से 5 अगस्त के बाद किए जाने वाले इकदामात पर सख्त तनकीद की गई है।
کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کرنے کے فیصلے نے کشمیری عوام اور اس کے نوجوانوں کو بری طرح سے مایوس کر کے رکھ دیا ہے۔ رپورٹ میں یہ بھی انکشاف کیا گیا ہے کہ کشمیر کا معاملہ بھارت کے لیے ایک بڑا امتحان رہا ہے اور بھارت کی بڑی جمہوریت کا دعویٰ بھی زمین بوس ہو گیا۔ ناظرین کرام، یہ رپورٹ بھارتی حکومت کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار، میڈیا کی جانب سے جاری کردہ رپورٹس اور حق اطلاعات کے قانون کے تحت حاصل کردہ انفارمیشن کے تحت اور دیگر تنظیموں کی رپورٹس کی معلومات پر مشتمل ہے۔ یہ رپورٹ بھارت کی سپریم کورٹ کے سابق جج صاحبان اور بھارت کی فوج کے سابق افسران پر مشتمل 21 رکنی کمیٹی نے جاری کی ہے۔ اس رپورٹ میں کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے فیصلے کے بعد عوام کی سیکیورٹی، بچوں، نوجوانوں اور عورتوں پر پڑنے والے اثرات سمیت کشمیر کی مقامی انڈسٹری کو ہونے والے اس فیصلے کے نقصانات کا جائزہ لیا گیا۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ مودی سرکار کی جانب سے کشمیری عوام کی سیکیورٹی پر عسکریت پسندی اور مخالف سرگرمیوں کو ترجیح دینے پر انسانی حقوق کی بڑے پیمانے پر دھجیاں بکھیری گئی ہیں، لوگوں کو زبردستی قیدی بنایا گیا، غیر قانونی طور پر کشمیر کے نوجوانوں کو گرفتار کیا گیا اور مودی سرکار کے مخالفین کو خاموش کروانے کے لیے پبلک سیفٹی ایکٹ سمیت غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام سے متعلق سخت قوانین کے استعمال کو بروئے کار لایا گیا۔ اس کے علاوہ رپورٹ میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ مودی سرکار کی جانب سے کشمیریوں پر لگائے گئے کرفیو کو 1 سال سے زیادہ ہونے کو ہے، جس کی وجہ سے کشمیریوں کی زندگیوں پر برا اثر پڑا۔ خوف اور صدمے کے ماحول میں کشمیریوں کے بنیادی حقوق کو جان بوجھ کر نظر انداز کرنا مودی سرکار کی ہٹ درمی بن چکا ہے۔ رپورٹ میں یہ بھی انکشاف کیا گیا کہ بھارت کی جانب سے لگائے جانے والے اس کرفیو کی وجہ سے سب سے زیادہ نقصان تعلیم کا ہوا اور کشمیری طلباء طالبات اپنے تعلیم کے حق سے محروم ہو گئے ہیں۔ 2019 اور 2020 کے دوران کشمیر کے تعلیمی ادارے مشکل سے 100 دن کے لیے کھلے ہوں گے اور عالمی وبا کی وجہ سے کشمیریوں کی زندگی مزید اجیرن ہو گئی۔ اس وبا کی وجہ سے کشمیریوں کو انٹرنیٹ کی بہتر سہولت سے بھی محروم کر دیا گیا، جس کی وجہ سے طلباء طالبات کا آن لائن کلاسز لینا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ انٹرنیٹ کے ذریعے ہونے والے تجارتی لین دین بھی کشمیر میں ختم ہو گئے ہیں اور رپورٹ میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا کہ نئے ڈومیسائل قانون کی وجہ سے کشمیر کے مقامی لوگوں کے ملازمت کرنے کے امکانات مزید کم ہو گئے ہیں۔ ناظرین کرام، رپورٹ میں یہ بھی انکشاف کیا گیا جو صحافی کشمیر کی صورتحال کے بارے میں سچ بولنے کی ہمت کرتے ہیں اور مودی سرکار کے مکروہ چہرے کو ساری دنیا کے سامنے بے نقاب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، انہیں ہراساں کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جبکہ نئی میڈیا پالیسی نے کشمیر میں آزادی صحافت کا گلا گھونٹ کے رکھ دیا ہے۔ ناظرین کرام، رپورٹ میں بتایا گیا کہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کرنے سے بھارت کو سیاسی اور سفارتی سطح پر فائدہ ہونے کی بجائے الٹا نقصان ہوا ہے۔ اس بات سے یہ واضح ہو گیا کہ کشمیر کا معاملہ صرف اور صرف پاکستان اور بھارت کے درمیان نہیں بلکہ چین بھی اس میں شامل ہو گیا۔ اس فیصلے نے پاکستان اور چین کو بھارت کے خلاف ایک اور نیا ہتھیار فراہم کر دیا ہے۔ رپورٹ میں یہ واضح طور پر کہا گیا کہ آرٹیکل 370 کو ختم کرنے کے بھارتی اقدام کے بعد پاکستان نے کشمیر کے مسئلے کو عالمی برادری کے سامنے پہلے سے زیادہ بھرپور انداز میں پیش کرنے کے لیے بیرون ملک اپنے سفارت خانوں میں کشمیر سیل قائم کر دیے ہیں اور سوشل میڈیا پر بھی بھارتی اقدامات کے خلاف مہم شروع کر رکھی ہے۔ دوسری جانب چین بھی اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں اس معاملے کے لیے پاکستان کی راہ ہموار کرنے میں لگا ہوا ہے۔ ناظرین کرام، بھارت کے سب ہمسایہ ممالک اس سے ناراض ہیں یا تو ان کے تعلقات بھارت سے پہلے سے بھی زیادہ ابتر ہو گئے ہیں، جس کی تصدیق عالمی میڈیا بھی متعدد بار کر چکا ہے۔ حال ہی میں برطانوی نشریاتی ادارے نے اپنی رپورٹ میں انکشاف کیا تھا کہ مودی سرکار نے جو خارجہ پالیسی اختیار کی ہے وہ اب تذبذب کا شکار ہو گئی ہے، بھارت کو خطے میں تنہائی کا شکار کر رہی ہے۔ نیپال بھارت کا اہم ترین اتحادی اور قریبی ملک رہا ہے، لیکن اب نیپال میں بھارت کی ساکھ عوامی اور حکومتی سطح پر مجروح ہو گئی ہے۔ دوستی میں کسی طرح کی گرم جوشی باقی نہیں رہی، اب دونوں ممالک ایک دوسرے کے خلاف آمنے سامنے آ چکے ہیں۔ بھارت کے اپنے ہمسایہ ملک بنگلہ دیش کے ساتھ تعلقات کشیدہ ہو گئے ہیں۔ بھارت نے بنگلہ دیش کے ساتھ 2 اہم معاہدوں کا اعلان کیا تھا، جس میں سے ایک حکومت پارلیمنٹ سے منظور نہیں کروا سکی جو دریا کے پانی سے متعلق تھا، دوسرا اہم معاہدہ مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ نے آگے نہیں بڑھنے دیا۔ بھارت کے وزیر اعظم نے بنگلہ دیش کا دورہ کرنا تھا، لیکن بنگلہ دیش کی وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد نے بھارتی ہم منصب سے ملنے سے انکار کر دیا۔ ناظرین اکرام، چین کے ساتھ بھی بھارت کے تعلقات مسلسل کشیدگی کا شکار رہے ہیں۔ پچھلے 5 برسوں میں چین سرحدی تنازع کے معاملے پر اپنی پوزیشن کو واضح طور پر اجاگر کرتا رہا ہے۔ چین کی فوجیں اب متنازع علاقوں میں آ کر بیٹھ گئی ہیں، جنہیں بھارت اپنا حصہ قرار دیتا ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی تو لائک اور کامنٹ کرنا مت بھولیں، اور اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں۔ ویڈیو کو واٹس ایپ گروپس اور فیس بک پر بھی ضرور شیئر کر دیں۔